अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन व सामीन। नाज़रीन इकराम, मरने के बाद क्या होगा? क्या मरने के बाद भी हमारी रूह ज़िंदा रहती है या जिस्म समेत सब कुछ खाक में मिल जाता है? और क्या मौत के बाद ज़िंदगी का कोई वजूद है? नाज़रीन इकराम, ये ऐसे सवालात हैं जो रोज़ अव्वल से ही इंसानी ज़हन और जुस्तजू तहकीक को अपनी तरफ मुतवज्जा किए हुए हैं। बहैसियत मुसलमान हमारा अकीदा है कि मरने के बाद ही इंसान की हकीकी और हमेशा की ज़िंदगी का आगाज़ होता है। वही वो लोग जो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ात के मुनकर हैं और सिर्फ साइंस, तहकीक और मुशाहदात को सब कुछ तस्लीम करते हैं और साइंस को मज़हब तक का दर्जा दे डालते हैं और दूसरों को भी इस नज़रिए पर कायल करने की कोशिश करते हैं। वो हमेशा से इस नज़रिए पर कायम रहे हैं कि मरने के बाद इंसान का किस्सा ख़त्म हो जाता है, क्योंकि उनकी नज़र में साइंस इस बात को साबित करने में नाकाम रही है कि मरने के बाद भी इंसानी हयात का तसलसल रहता है। लेकिन नाज़रीन इकराम, अब साइंसदानों ने ही इस इस्लामी अकीदे के हवाले से एक ऐसा नज़रिया पेश किया है कि सुनकर आपका ईमान और भी मजबूत हो जाएगा। नाज़रीन इकराम, अपनी आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि किस तरह साइंस इस इस्लामी अकीदे को मानने पर मजबूर है कि बज़ाहिर मौत आने के बावजूद इंसानी वजूद का किस्सा तमाम नहीं होता। तमाम तक तफसीलात में जाने से पहले आपसे गुजारिश है कि अगर आप हमारे इस काफ़िला तहकीक व जुस्तजू में नए हैं तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। नाज़रीन इकराम, इस अटल हकीकत से कोई भी इनकार करते दिखाई नहीं देता कि जो भी जिंदा शे हैं एक दिन फना हो जानी है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त कुरान मजीद में इस अटल हकीकत के बारे में कुछ यूँ इरशाद फरमाते हैं कि कुल्लु नफ्सुन ज़ाइक़तुल मौत, कि हर जी रूह को मौत का ज़ायक़ा चखना है। मौत के बाद रूह जिंदा रहती है या सब कुछ ख़त्म हो जाता है? ये बहस इतनी ही पुरानी है जितनी कि इंसान की तारीख़। साइंसदान तवील अरसे से इस जवाब की तलाश में थे और भला आखिर माहिरीन नफ्सियात और मुहक्किकीन ने यह दावा किया है कि उनके तजर्बात से साबित हो गया कि मौत के बाद भी ज़िंदगी जारी रहती है। अगरचे इस ज़िंदगी की नौइयत हमारी दुनियावी ज़िंदगी से बिल्कुल मुख्तलिफ होती है। ये तहकीकात यूनिवर्सिटी ऑफ वाशिंगटन के माहिरीन ने ही की हैं। साइंसदानों की इस नई तहकीक से ये बात साबित हो चुकी है कि जब इंसान की धड़कनें बंद हो जाती है और मौत वाक़या हो जाती है तो सैकड़ों खुलिये उसके जिस्म में जाग उठते हैं, वो इंसान को दोबारा ज़िंदा कर देते हैं। ये खुलिये इंसान को मौत के बाद 4 दिन तक ज़िंदा रखते हैं। एक मारूफ अखबार की रिपोर्ट के मुताबिक जो लोग हार्ट अटैक, शदीद ज़ख्मी होकर या दम घुटने की वजह से मौत के मुंह में चले जाते हैं, वो मरने के बाद ज़्यादा दिन तक ज़िंदा रहते हैं। तहकीकाती टीम के रुकन और माइक्रोबायोलॉजी के प्रोफेसर पीटर नोवल का कहना था कि ये तस्वर इंतहाई दिलचस्प और हैरत अंगेज़ है। हमारी तहकीक में साबित हुआ है कि जब हमारा जिस्मानी निज़ाम काम करना छोड़ देता है और हम मर जाते हैं तब भी हम जिंदा रहते हैं। ये बहुत हैरान कर देने वाली दरियाफ्त है। इंसान के मरने के बाद पैदा होने वाले खुलिये या जीन्स कई तरह के काम सर अंजाम देते हैं जो मजमूई तौर पर इंसान को ज़िंदगी की तरफ ले आते हैं। इससे भी ज़्यादा हैरान कर देने वाली बात यह है कि मरने के बाद इंसानी नशोनुमा के खुलिये या जीन्स मुतहर्रिक हो जाते हैं। नाज़रीन इकराम, ये कोई पहला मौका नहीं है जब साइंस ने भी इस सच्चाई का इतराफ़ किया कि कोई ऐसी इंतहाई ताकत मौजूद है जो मरने के बाद भी इंसान को दोबारा ज़िंदा करने पर कुदरत रखती है, जो इंसान को अपनी दुनियाई अमाल का हिसाब देने पर मजबूर कर सकती है। कुछ अर्सा कबल जर्मनी के माहिरीन नफ्सियात और तहकीकाती टीम ने मिलकर एक तजर्बा किया था और इस तजर्बे की रोशनी में उन्होंने ये दावा किया कि ये बात साबित हो चुकी है कि मरने के बाद भी ज़िंदगी जारी रहती है। मौत आने पर सिर्फ जिस्म फना हो जाता है जबकि रूह हमेशा ज़िंदा रहती है। ये तजर्बात जर्मनी की यूनिवर्सिटी में कार्डियोपल्मोनरी रेसिसिटेशन मशीन की मदद से किए गए, जिनमें मुख्तलिफ मज़ाहिब से ताल्लुक़ रखने वाले तकरीबन 950 अफराद ने रज़ाकाराना तौर पर शिरकत की। तजर्बात में शामिल अफराद को अद्वियात की मदद से 20 मिनट के लिए क्लिनिकल डेथ या तहकीकाती मौत की कैफियत में पहुँचाया गया। ये कैफियत ऐसी ही है जैसे वाक़तन किसी की मौत वाक़या होती है, लेकिन CPR मशीन और अद्वियात की मदद से इनकी ज़िंदगी को दोबारा बहाल किया जाता है। तजर्बात में शामिल तमाम अफराद ने मिलते जुलते करीबुल मर्ग तजर्बात बयान किए, जिनमें ऊपर उठ जाने, सुकून और राहत महसूस होने और जिस्म मुर्दा होने के बावजूद सब अहवाल का मुशाहिदा करने की कैफियत शामिल हैं। तहकीक के सरबराह एक डॉक्टर का कहना था, इन तजर्बात ने साबित किया कि जिस्म मुर्दा होने से ज़िंदगी का एहतिताम नहीं होता, बल्कि इंसान एक लतीफ़ हालत और कैफियत में चला जाता है
اور ایک نئی زندگی کا آغاز ہو جاتا ہے۔ ڈاکٹر ریمنڈ اے موڈی نے اپنی کتاب لائف آفٹر لائف میں 150 کے قریب مر کر زندہ ہوئے لوگوں کا تذکرہ کرتے ہوئے موت کے بعد کے مشاہدات میں 15 مشترک باتوں کا ذکر کیا ہے، جن کا خلاصہ کچھ یوں ہے کہ موت کی صورت میں انسان انتہائی تکلیف سے دوچار ہوتا ہے، پھر وہ موت کے بعد اپنے آپ کو اپنے جسم کے پاس کھڑا پاتا ہے، یعنی وہ موت کے بعد جسم سے باہر ہیں، اب وہ خود کو دیکھ رہا ہے، کمرے میں اپنے دیگر مردہ رشتہ داروں کو اپنے استقبال کے لیے موجود پاتا ہے، ایک اجنبی اس کو ایک انجان منزل کی طرف لے کر چل پڑتا ہے اور وہ ہوا میں اڑ رہا ہوتا ہے یا تاریک غار سے گزر رہا ہوتا ہے، غار کی دوسری جانب روشنی ہے، وہاں اس کی ملاقات نوری ہستی سے ہوتی ہے جو اس سے اس کی زندگی کے متعلق سوال کرتی ہے، اور پھر اس کے سامنے اس کی پوری زندگی کسی فلم کی طرح آ جاتی ہے۔ معروف مفکر W.H. مائرز نے بھی اپنی کتاب ہیومن پرسنالٹی اینڈ سروائیول آف باڈیلی ڈیتھ میں سینکڑوں واقعات کا سائنسی تجزیہ کرنے کے بعد یہ نتیجہ اخذ کیا ہے کہ جسمانی موت کے بعد انسانی شخصیت کا وہ حصہ باقی رہتا ہے جسے روح کہتے ہیں، یعنی ہمارا جسم اپنی بوجھ کی وجہ سے حرکت و رفتار کے سلسلے میں محدود ہیں، لیکن روحانی وجود یعنی ہماری روح ان بندشوں سے آزاد ہے۔ وقت کے بارے میں بھی یہ نظریہ بیان کیا جاتا ہے کہ موت کے بعد آنے والی زندگی میں وقت کوئی حیثیت نہیں رکھتا، یہ صرف ہماری اس طبی زندگی کا ایک عنصر ہے۔ موت کے بعد ابدی عناصر ہیں جو وقت پر بھی غالب آ جاتے ہیں، یعنی موت کے بعد ہم ابدیت میں داخل ہو کر وقت کو بھی پیچھے چھوڑ جاتے ہیں۔ ناظرین کرام، جب سے انسانی زندگی کا آغاز ہوا ہے تب سے زندگی اور موت کا سلسلہ جاری ہے۔ موت کو شکست دینے کے لیے حضرت انسان کی مختلف ادوار میں کئی کوششیں تاریخ کا حصہ ہیں، مگر آپ یہ جان کر حیران ہو جائیں گے کہ سائنسدانوں نے مردوں کو دوبارہ زندہ کرنے کے لیے تجربات کا آغاز کر دیا ہے۔ میل آن لائن کی رپورٹ کے مطابق بائیو کوراک نامی ایک امریکی فرم نے انسانوں کو دوبارہ زندہ کرنے کے لیے اپنی تجربات کا اعلان کیا۔ فرم کے سائنسدانوں نے 2016 کے آخر میں اعلان کیا تھا کہ وہ مردوں کو دوبارہ زندہ کرنے کے لیے ہندوستان میں ایک تجربہ گاہ بنا کر اس تحقیق کا آغاز کر رہے ہیں، مگر انڈین ریسرچ کونسل نے ان کو یہ تجربات کرنے سے روک دیا، جس کے بعد انہوں نے امریکہ میں ان تجربات کا آغاز کر دیا۔ اس فرم کے CEO ایرا پاسٹن نے مردوں کو دوبارہ زندہ کرنے کے لیے سائنسدانوں کے تجربات سے آگاہ کرتے ہوئے بتایا کہ ہمارے ڈاکٹر مرنے والے کے جسم سے مختلف خلیے حاصل کر کے دوبارہ اس کے جسم میں داخل کریں گے، اس کے بعد فوت ہونے والے کی ریڑھ کی ہڈی میں پیپٹائڈز انجیکٹ کیے جائیں گے، پھر اس کے جسم کے عصبی نظام کو لیزر کے ذریعے متحرک کرنے کی کوشش کی جائے گی اور MRI اسکینر کے ذریعے جسم میں وقوع پذیر ہونے والی تبدیلیوں کا مشاہدہ کیا جائے گا، اور وہ اس سلسلے میں کافی پر امید دکھائی دیتے ہیں کہ انہیں اس میں کامیابی ضرور ملے گی۔ ناظرین کرام، سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ زندگی اور موت پر اللہ رب العزت قادر ہیں، تو کیا سائنس مردوں کو زندہ کرنے میں کامیاب ہو جائے گی؟ اس حوالے سے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ان فرمودات کو دیکھنا ہوگا جو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہمیں قیامت کی نشانیوں کے حوالے سے بتائی تھی۔ اس طویل حدیث کا ایک حصہ ہے کہ قرب قیامت دجال مردوں کو زندہ کر کے زندہ لوگوں کو گمراہ کرے گا اور اپنے خدا ہونے کا دعویٰ کر ڈالے گا۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے فرمان صادق کے مطابق ایسا ہونا بالکل ممکن ہے۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا یہ فرمان پورا ہو کر رہے گا کہ قرب قیامت سائنسدان مردوں کو زندہ کرنے کے قابل ہو جائیں گے، لیکن اس سے بھی زیادہ اہم بات یہ ہے کہ اس فتنے کے دور میں کس کس کا ایمان مضبوط رہتا ہے اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اس فرمان سے آگاہ ہوتا ہے، چنانچہ اس کو سمجھنے کے لیے عقل اور شعور رکھتا ہے۔ ناظرین کرام، سائنس چاہے جتنی مرضی ترقی کر لے، آخر میں یہ بات ماننے پر مجبور ہیں کہ اس وسیع و عریض کائنات کا مالک موجود ہے جو ہر چیز پر قادر ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ سائنس اس بات کا اعتراف کر رہی ہے کہ موت کے بعد زندگی کا وجود ممکن ہے۔ آخر میں دعا ہے کہ اللہ رب العزت ہمیں فتنوں کی اس دور میں محفوظ رکھے اور ہماری روح ایمان کی حالت میں قبض کرے۔ آمین ثم آمین۔